अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एमए करंट न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। खबरों के साथ मैं सैयद अहमद अली। आइए नाज़रीन देखते हैं आज की। रॉयल फर्नीचर की बेमिसाल पेशकश। जी हां, अब पाइए जहेज का मुकम्मल सामान 85,000 और 65,000 में। ये दोनों पैकेजेस में आपको मिलेंगे पूरे 25 आइटम। जी हां, घर की जरूरियात का मुकम्मल सामान पाइए। मजबूत, टिकाऊ और शानदार क्वालिटी का फर्नीचर हमसे हासिल कीजिए। रॉयल फर्नीचर, अपोजिट मीर आलम पार्क, MM पहाड़ी रोड, राजेंद्र नगर, हैदराबाद। प्रोपराइटर मिस्टर अफरोज खान। मरकज़ी हुकूमत ने 17 सितंबर को यौम आज़ादी हैदराबाद सरकारी तौर पर मनाने का ऐलान किया है। इसी के हिस्से के तौर पर बीजेपी महिला मोर्चा की जानिब से आज बाइक रैली निकाली गई। मरकज़ी वज़ीर किशन रेड्डी ने बाइक रैली का आगाज़ किया, जिसमें बड़े पैमाने पर ख़वातीन ने हिस्सा लिया। मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह एक दिन पहले हैदराबाद का दौरा करेंगे। वो जुमे की शाम शहर पहुँचेंगे और हफ्ते को परेड ग्राउंड में मुनक़्क़िद होने वाली तक़ारीब में शिरकत करेंगे। नीम फौजी दस्तों की सलामी लेने के बाद कौमी परचम लहराया जाएगा। हिंदुस्तान के लिए मुतयन किए गए नए सऊदी सफ़ीर सालेह बिन ईदुल सफ़ी ने सदर दरबदा मरमू को सफारती अपने असनाद पेश कर दिए। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक असनाद सिफारतकारी में खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की तरफ से सदर द्रौपदी मरमू के लिए खैर सगाली का पैगाम भी शामिल थे। इस मौके पर सदर जमहूरिया ने सऊदी अरब और हिंदुस्तान के दरमियान गहरे तारीख़ी ताल्लुकात की सराहना की। नए सऊदी सफ़ीर ने यकीन दिलाया है कि वो शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की हिदायत पर अमल करते हुए दोनों ममालिक के ताल्लुकात के इस्तेहकाम और वसअत के लिए काम करेंगे। आंध्र प्रदेश में पुलिस ने एक ऐसे चोर को पकड़ने में कामयाबी हासिल की जिसने दोनों तेलुगु रियासतों तेलंगाना और AP में 28 साल में चोरी की और 121 वारदातें अंजाम दी थी। वो मसरूक़ा माल को क़ब्रिस्तान में छुपा दिया करता था और वहीं पर ही रहा करता था। इस चोर की शनाख्त ट्री श्रीनिवास के तौर पर की गई है। वो बाइक्स की चोरी और मुख्तलिफ अपार्टमेंट्स में चोरी किया करता था। चोरी करते हुए पकड़े जाने से बचने के लिए सुरेंदर काफ़ी एहतियात करता था। चोरी के लिए जाने के दौरान वो कभी भी सेल फ़ोन का इस्तेमाल नहीं करता और हमेशा हाथों में दस्ताने पहना करता था। इसने मसरूक़ा रकम और जेवरात को छुपाने के लिए क़ब्रिस्तान का इंतखाब किया था, जहां उसने गड्ढा खोद कर रखा था। इस गड्ढे में वो ये माल रखा करता था। इसके मुकम्मल मसरूक़ा माल की मालियत 21 लाख रुपए है। रियासत तेलंगाना कामारेड्डी ज़िले में नामालूम गाड़ी की टक्कर से तेंदुए की मौत हो गई। ये वाक़या ज़िले के सदाशिव नगर मंडल के करीब जंगलाती इलाके की कौमी शाहरा नंबर 44 पर आज सुबह की अव्वलीन सातों में पेश आया। महकमे जंगलात के अहदेदारों ने बताया है कि इस जंगली जानवर की उम्र तकरीबन 1.5 साल है। समझा जाता है कि सड़क पार करने के दौरान तेज़ रफ्तार नामालूम गाड़ी की टक्कर से इसकी मौत हो गई। इसकी लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। बहादुरपुरा पुलिस स्टेशन के हुदूद में पेश आए कत्ल की वारदात में मुलविस मुलजिमों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। कातिल मकतूल की बीवी का भाई ही निकला। तफसीलात के मुताबिक 7 सितंबर को बहादुरपुरा पुलिस स्टेशन के हुदूद में मीर आलम फिल्टर के करीब एक शख्स की नाश खून में लुत्पुत दस्तियाब हुई थी, जिसका मौलिक हथियारों से हमला करके कत्ल कर दिया गया था। इस मामले की तहकीकात करते हुए पुलिस ने 3 मुलजिमिन को गिरफ्तार कर लिया जो इस वारदात में मुलविस बताए गए हैं। मुलजिमिन की शनाख्त 32 साला सैयद इलियास उद्दीन साकिन ख्वाजा पहाड़ी और इसके दोस्तों 22 साला अब्दुल रज़ाक साकिन चंद्रन गुट्टा और 41 साला जिस
حس بن حمود کے طور پر کی گئی ہے۔ پولیس نے بتایا کہ مقتول دستگیر نے 10 سال قبل الیاس کی بہن سیدہ بیگم سے لو میرج کی تھی۔ وہ اپنی بیوی کو ہراساں کر رہا تھا، جس کی وجہ سے ان میں جھگڑا ہو رہا تھا۔ بعد ازاں وہ دونوں الگ ہو گئے۔ سیدہ بیگم سے الگ ہونے کے بعد دستگیر نے دوسری شادی کر لی، لیکن وہ اپنی پہلی بیوی کے پاس جا کر اسے ہراساں کر رہا تھا۔ خاتون نے اپنے بھائی الیاس کو یہ بات بتائی۔ اس نے دستگیر کو سمجھایا، تاہم اس کے رویے میں تبدیلی نہیں آئی، جس پر الیاس نے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر 7 ستمبر کو دستگیر کا تیز دھار خنجر سے ساتھیوں کی مدد مل کر قتل کر دیا۔ اتر پردیش کے سرکاری ہاسپٹلز کے نام ہندی کے ساتھ اردو زبان میں بھی تحریر کروانے کا حکم دینے پر خاتون عہدیدار تبسم خان کے خلاف یوگی حکومت نے کارروائی کی ہے۔ محکمہ صحت کی جوائنٹ ڈائریکٹر ڈاکٹر تبسم خان کو فرائض میں لاپرواہی برتنے کے الزام میں معطل کر دیا گیا۔ واضح رہے کہ خاتون عہدیدار نے احکامات جاری کیے تھے کہ سرکاری ہاسپٹلز کے نام کے ساتھ میڈیکل عہدیداروں اور ملازمین کے نام اور ان کے عہدے ہندی کے ساتھ ساتھ اردو میں بھی تحریر کیے جائیں۔ اردو داں طبقے جہاں اس اقدام پر خوش تھے، وہیں گودی میڈیا اسے بڑھا چڑھا کر پیش کر رہا تھا۔ اب اطلاعات ملی ہیں کہ حکومت نے اس عہدیدار کو معطل کر دیا ہے۔ ڈاکٹر تبسم خان پر الزام ہے کہ انہوں نے حکم نامہ جاری کرنے سے قبل محکمہ صحت کے اعلیٰ عہدیداروں سے مشورہ نہیں کیا تھا اور نہ ہی اس کے قبل از وقت اطلاع دی تھی۔ یوم انضمام تلنگانہ کے پیش نظر مجلس کی جانب سے جمعہ 16 ستمبر کو بعد نماز جمعہ عیدگاہ میر عالم سے ترنگا بائیک ریلی نکالی جائے گی۔ صدر مجلس و رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے کہا ہے کہ وہ پارٹی کے ارکان اسمبلی، کونسل، کارپوریٹرز اور محبان مجلس کے ہمراہ بائیک ریلی میں شرکت کریں گے۔ عیدگاہ میر عالم کے پاس مسجد ابوبکر میں نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد ہی وہاں سے تیگل کنٹے کے چوراہے تک ریلی نکالی جائے گی اور وہاں جلسے عام ہوگا۔ جلسے میں علماء اکرام اور مشائخین خطاب کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ 17 ستمبر کو فرقہ پرست طاقتیں لبریشن ڈے منانے کا اعلان کر رہی ہے۔ تلنگانہ میں 16 ستمبر کو قومی یکجہتی کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ اس دن ریاست حیدرآباد کے انڈین یونین میں انضمام ہوا تھا۔ 1947 میں ہندوستان کو آزادی ملی۔ 1948 میں ریاست حیدرآباد انڈین یونین میں ضم ہو گیا تھا۔ اس دن مجلس کی جانب سے یوم قومی یکجہتی منایا جا رہا ہے۔ مجلس کے ایک روزہ تقاریب کے دوران دوسرے دن 17 ستمبر کو حکومت تلنگانہ کی جانب سے سرکاری طور پر قومی یکجہتی تقاریب منعقد ہو رہی ہے، جس میں وہ خود بھی اپنی پارٹی کے ارکان اسمبلی و کونسل کے ساتھ شرکت کریں گے۔ ایل بی نگر پولیس نے منصورآباد کے بی جے پی کارپوریٹر کے نرسمہ ریڈی کے خلاف تلنگانہ میں لوگوں کو پولیس پر حملہ کرنے کے لیے اکسانے کے الزام میں مقدمہ درج کر لیا ہے۔ پولیس کے مطابق کارپوریٹر، جو ایک واٹس ایپ گروپ LBLNR ڈیولپمنٹ فورم کا رکن ہے، جس نے منگل کو مغربی بنگال میں بی جے پی مارچ کے دوران ACP رینک کے ایک عہدیدار پر حملے کا ایک ویڈیو دکھا۔ ویڈیو پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے اس نے کامنٹ کیا کہ یہ تلنگانہ میں بھی ہونا چاہیے، جس پر اس کے خلاف کیس درج کر لیا گیا۔ اسی کے ساتھ ناظرین خبرنامہ یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ ہمیں ساری ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے اور ہاں، سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور شیئر کیجیے۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت